एक नया कट्टा खुल गया है। अब हमने सिर्फ खेलना, नाम नहीं लेना मिला, बस सिर्फ खेलना है इसके ऊपर कि ये डेट पहले से थी। आज नई जो चीज आएगी ना कि वो जो 10-10 साल की साइफर केस में बाकायदा तौर पे सजा सुना दी गई है। मेरा नाम यासिर शमून खान है, आप देख रहे हैं नई बात डिजिटल। नाज़रीन, एक नया कट्टा खुल गया है, यानी नए कट्टे से मुराद एक नया फैसला आ गया है। बानी तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी, जो दोनों ही बड़े तहरीक इंसाफ के लीडरान हैं, उनको 10-10 साल की साइफर केस में बाकायदा तौर पे सजा सुना दी गई है। जज जुल्करनैन ने रोजाना की बुनियाद के ऊपर 14-14 घंटे, 12-12 घंटे ना सिर्फ उनके ऊपर जिरा की, बल्कि उनको वकला भी प्रोवाइड कर दिए हुकूमत की ही जानिब से, जिसका खर्च भी हुकूमत ने बजाते खुद उठाया। अब बहुत सारे लोग जब उनसे कानूनी राय लेते हैं, कानूनी माहिरीन से, तो वो ये कहते हैं कि ये जब ट्रायल हो रहा होता है तो उसमें जिसके खिलाफ ट्रायल हो रहा है उसकी मर्जी के खिलाफ किसी भी सूरत कोई वकील या कोई सरकारी वकील तैनात नहीं किया जा सकता। हमें जराए बताते हैं कि इस जिरा के अंदर जो वकील तैनात किए गए या जो मुकर्रर किए गए, वो वही वकील थे जो हुकूमती सीनियर वकला के साथ जूनियर बनकर साथ खड़े हुआ करते थे। यहां पर एक अजीब सी तकसीम सामने आ जाती है। अब इसके असरात को देखें तो इलेक्शन 2024 में जहां पर सूबाई और कौमी असम्बली के इलेक्शन का इनेकाद होने के लिए जा रहा है, और इसके ऊपर एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का बड़ा कड़ा फैसला भी है कि इसके ऊपर तनकीद ना की जाए कि इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे, ये पत्थर पे लकीर है कि होंगे, लेकिन मुख्तलिफ तजिया निगार अपनी तनकीद के तीर और निश्तर चलाते चले जा रहे हैं। उनका कहना यह है कि वोट बैंक, अगर वोट बहुत ज्यादा निकलता है, बड़ी तादाद में टर्नओवर होता है, तो फिर शायद इलेक्शन को मौखर किया जाए, क्योंकि बड़ी तादाद में अगर वोट का टर्नओवर निकलता है तो इट मींस ये बात साबित हो जाती है, इसमें कोई दो राय नहीं रहती, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे चाहने वाले वोट कास्ट करना चाहते हैं। हमेशा ही वतन अजीज पाकिस्तान में जब भी कोई ज़िमनी इंतखाबात भी हुए या फिर कोई बाकायदा तौर पे इंतखाबात का इनकाद किया गया, तो टर्नओवर को बहुत ज्यादा अच्छा नहीं रहा। अगर इस बार 60% से या 70% से ज्यादा टर्नओवर रहता है तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस सूरत में भी जीत कंसिडर की जा सकती है कि इतना बड़ा टर्नओवर आज से पहले नहीं निकला। क्या लोग इश्तियाल में निकले हैं, गम गुस्से में निकले हैं, या फिर पीडीएम की हुकूमत को दचका देने के लिए निकले हैं? अब यहां पे मद्दे मुकाबल दो ऐसी पार्टियां, जिसका नाम मुस्लिम लीग नून है और दूसरी जानब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुछ इस तरीके से उनके इलेक्शन में हालात कर दिए गए हैं कि उनको बंद गली में छोड़ दिया गया है। जख्मों से चूर हरीफ जो पाबंदे सलासल में इस वक्त कैद है, और एक जानिब वो पार्टी जो हर तरह की सहूलत रखती है। हमारे जराए हमें यह भी बताते हैं कि कैंपेन में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। नाज़रीन, अगर ये बातें सारी सच हैं तो क्या ये इलेक्शन फेयर होंगे? क्या अगर इलेक्शन फेयर नहीं होते तो वतन अजीज पाकिस्तान इसका मुतहम्मिल है? क्या हमारी माशी सूरत हाल इस चीज की इजाजत देती है कि एक और प्लांटेड किस्म का इलेक्शन किया जाए? मैं कल अयाज शुजा का एक वीलॉग सुन रहा था, उसमें उन्होंने बांगे दोहर ये बात की, ये उनका तजिया है, ये मेरा तजिया नहीं है। उन्होंने कहा कि ये बात तय हो चुकी है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी सूरत इस इलेक्शन में नहीं है, और ये बात भी तय हो चुकी है कि अगर 70% से ज्यादा टर्नओवर निकलता है तो इलेक्शन मौखर करने के लिए कोई ना कोई हथकंडा भी इस्तेमाल किया जाएगा। और ये बात भी तय है, ये अयाज शुजा की स्टेटमेंट मैं आपको बता रहा हूं। वो एक तो जाहिर है कि उनकी एक पॉलिटिकल बहुत बड़ी दसरस है और अच्छे तजिया निगार हैं। उनका ये भी कहना था कि अगर इन इलेक्शंस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आजाद उम्मीदवार बड़ी तादाद में जीतते नजर आए तो तब भी इलेक्शन को मौखर करने की बात की जाएगी। दूसरी जानिब फिर मुझे याद आ जाता है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वो फैसला
کہ الیکشن کے اوپر بات نہیں ہوگی کہ یہ مؤخر ہوں گے یا نہیں ہوں گے، لیکن تجزیہ نگار بدستور اس فیصلے کی نہ صرف وائلیشن کرتے چلے جا رہے ہیں بلکہ بانگ دوہر اس کے بہت سارے اقرار بھی کرتے جا رہے ہیں۔ ناظرین، اب حالات و واقعات اس نہج پر آن پہنچے ہیں۔ بانی تحریک انصاف نے کچھ روز قبل ایک ریلی کا کہا کہ لوگ باہر نکلیں بڑی تعداد میں اور ہمت کریں، اور لوگ باہر نکلے اور وہ فوٹیجز بھی آپ دیکھ سکتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر عام چل رہی ہیں کہ پولیس کی اور عوام کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں، کسی نے جھنڈا پکڑا ہوا ہے، کوئی جنگلوں کی طرف نکل گیا ہے، کوئی جھاڑیوں کی طرف نکل گیا ہے، وہاں پہ گاڑیوں کی جانے کی کوئی راستہ ہی نہیں تھا۔ تو اس طرح کے واقعات ہمیں دیکھنے کو ملے۔ دوسری جانب یہ بھی الزام لگایا جا رہا ہے کہ ویسٹ مینجمنٹ کا عملہ رات کو پاکستان تحریک انصاف کے بورڈ اور ان کے بینر کو اتار دیتا ہے۔ اگر حالات اس وقت واقعی ہی اس نہج پر ہیں کہ گوش، اب یہاں پر تو تجزیہ نگاروں نے یہاں تک کہا ہے کہ گوش پولنگ سٹیشن بنائے جا رہے ہیں، یعنی کہ وہاں پر پولنگ سٹیشن بن رہے ہیں گوش، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے باقاعدہ طور کے اوپر بے پناہ بیلٹ پیپرز بھی چھاپ دیے ہیں۔ یہ تجزیہ نگاروں کے دعوے ہیں، میرے دعوے نہیں ہیں۔ اگر ان ساری باتوں کو سنکرونائز کیا جائے تو ہمیں 2024 کا ایک بدترین اور ایک خطرناک اور خونی اور ایک ایسا الیکشن نظر آ رہا ہے جس میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ مکمل ایمانداری کی بیس کے اوپر الیکشن لڑا جا رہا ہے۔ کئی تجزیہ نگاروں کو تو اپنے کالم میں یہ بھی کہنا بلکہ لازم ہو چکا ہے، انہوں نے تحریراً یہ لکھ دیا ہے کہ ممکن ہے کہ 7 بجے کے بعد یا 6 بجے کے بعد آر ڈی ایس بیٹھ جائے، اور اگر آر ڈی ایس بیٹھ گیا تو اس کا مطلب کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ اٹھ کے کھڑی ہو جائے گی، اور پھر ایک دفعہ پھر میاں محمد نواز شریف رات کو 9 بجے اپنی بالکنی میں نکل کر یہ اعلان کریں گے کہ آپ سب کو مبارک ہو، وطن عزیز پاکستان میں ہم الیکشن جیت چکے ہیں۔ کیا یہ 2/3 اکثریت ہوگی، مخلوط حکومت ہوگی، کٹ جوڑ ہوگا، ایک دوسرے کو خریدا جائے گا، ہارس ٹریڈنگ کا سلسلہ پھر سے سٹارٹ ہوگا؟ کیا مختلف آزاد امیدواروں کی شکل میں کھڑے پاکستان تحریک انصاف کے لوگ صرف اور صرف اس حصول کے لیے الیکشن لڑ رہے ہیں کہ اگر ہم الیکشن جیت جاتے ہیں تو پھر مختلف جماعتوں کے ہاتھوں اپنے آپ کو فروخت کر سکیں گے، یا پھر یہ پوری ایمانداری سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اپنا وقت گزاریں گے اور آنے والی نو منتخب حکومت کو ایک ٹف ٹائم دیں گے؟ بہت سارے لوگوں نے آج بہت تنقید کا نشانہ بنایا اور بہت سارے لوگوں نے باتیں کی کہ یہ فیصلہ ہی غلط تھا۔ فیصلہ آ جانے کے بعد اگر ہمارے حق میں فیصلہ ناظرین آ جائے تو ہم اس کے اوپر بات ہی نہیں کرتے، اور اگر ہمارے خلاف فیصلہ آ جائے تو ظاہر ہے کہ جس کے خلاف آیا ہوتا ہے وہ حلقہ احباب بے انتہا اس کے اوپر تنقید کرتا ہے۔ اب ہم سوشل میڈیا کے اوپر دیکھ رہے تھے کہ دونوں جانب سے، پی ڈی ایم کی جانب سے بھی اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے بھی کچھ اس طرح کی تنقید کا سلسلہ شروع ہوا ہے کہ جس میں چادر اور چار دیواری کا تقدس اس حوالے سے پامال کیا جا رہا ہے کہ بیٹیوں اور دونوں پارٹیوں کی خواتین کے اوپر بھی کیچڑ اچھالا جا رہا ہے۔ ناظرین، ان حالات میں الیکشن ممکن ہے، اور اگر کوئی حکومت بن جاتی ہے وہ ٹک پائے گی؟ کیا وہ حکومت عوامی حکومت ہوگی؟ کیا وہ عوام کی امنگوں کے اوپر پورا اترے گی؟ یہ آپ نے مجھے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔